अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फ़ैमिली जी, क्या हाल है? ठीक ठाक है। अल्लाह ताला आप सबको खुश व आबाद रखे, आमीन सुमा आमीन। तो जी माशाल्लाह से बहुत ठंडा मौसम और बहुत ही मज़े का हो गया है और मज़े के साथ साथ हम काम भी बढ़ गए हैं। और ये देखें हमारे घर में जामुन का दरख्त है ना, ये पेड़ गिर गया है और बेटे को मैंने कहा ये फेंक के आओ, फिर उसके बाद सफाइयाँ होंगी, काम शुरू हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और शुक्र है कि मौसम ठंडा हो गया, बारिश हो गई है। बस कहते हैं ना इंसान किसी हाल में खुश नहीं है, गर्मियाँ तो है और जब बारिश और आंधी तूफ़ान आ जाए तो फिर काम बढ़ जाते हैं। तो बस ये अल्लाह ताला जिनके कच्चे मकान हैं अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खैर खैरियत से ये बरसात हो, आंधी तूफ़ान हो, बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। हम तो पक्के मकानात में रहते हैं, जो कच्चे मकानात में रहते हैं तो बस अल्लाह उनको भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, जो बाहर निकलते हैं उनको भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। तो जी माशाल्लाह से जो मेरी सिस्टर हैं, मेरी जो फ्रेंड हैं, मेरी छोटी बहन है दुआ, माशाल्लाह से वो अपने घर में चली गई हैं, जो दूसरा घर है ना उनका वहाँ शिफ्ट हो गई हैं। और मुश्किल तो बहुत उनकी ज़िंदगी दोबारा से उन्होंने अपनी ज़िंदगी स्टार्ट की है। बहुत ज़्यादा टफ़ लाइफ उन्होंने पहले भी देखी, क्योंकि मेरा आंखों देखा हाल है, क्योंकि मैं उनके घर बहुत जाती थी, वो भी आती थी। फिर ये हुआ कि माशाल्लाह से उनका बेबी आया, उनमें मैं उनकी गोद भराई में भी गई। और उनका जब घर नया जो उन्होंने बनाया, जो पहले वो कच्चा मकान था, बहुत कच्चा था, हम जाते थे उनके घर, यकीन जाने इतना सेक होता था, इतनी गर्मी होती थी कि हमसे खाना भी नहीं खाया जाता था और हमारे लिए वो खाना बनाती थी। और वो कच्चा मकान भी उनका ऐसा होता था कि जैसे मोती की तरह चमक रहा होता था और बहुत साफ़ सुथरा। और जो कहते हैं ना मट्टी का मकान हो तो हर तरफ डस्ट ही डस्ट होती है, बर्तन भी, घर भी, सब। लेकिन नहीं, घर उनका ऐसे चमक रहा होता था जैसे कि महल। तो माशाल्लाह बहुत सफाई पसंद है, बहुत अच्छी हैं। बस अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर करे। मैं उनकी हर खुशी गमी में उनके साथ थी, उनके साथ खड़ी थी। उनके घर बहुत आना जाना था, लेकिन जब भाई का एक्सीडेंट हुआ और बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हुए, फिर वो गाँव चले गए, बहुत अरसा वो उधर रहे, फिर आए और उनका जो मसला था पाँव का वो भी बढ़ गया। अल्लाह ताला उनको अपने कदमों में खड़ा करे, उनको दोबारा से ठीक करे। फिर से वो कहते हैं ना अच्छा भला उनका घर था, अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे, सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे थे। पता नहीं ऐसा क्या मसला आया, क्या परेशानी हुई कि दोबारा से अब वो दूसरे घर में चले गए हैं, ये घर सेल कर दिया है। बस ये है कि ये शेयरिंग पे उनका घर था, आधा घर इनका अपना था, आधा किसी और का था। और इनका यही था कि भाई ये आधा जो है वो भी हम ख़रीद लेंगे, वक्त के साथ साथ हमारे व्यूज़ माशाल्लाह से अच्छे होते जाएंगे, भाई का भी काम अच्छा हो जाएगा। लेकिन भाई के जो मसला आया, एक्सीडेंट हुआ, उसके बाद वो ज़ाहिर बात है बैसाखी पे आ गए, फिर इनके व्यूज़ भी डाउन हो गए, क्योंकि भाई A to Z काम करते थे, हर चीज़ भाग दौड़, बाहर की भी वीडियोज़ बनानी, घर की बनानी, और वो तो छोटा है, वो कहाँ तक देखे घर को। तो बस इस तरह आगे पीछे उनकी परेशानियां बढ़ती गई और वो घर जो आधा जो शेयरिंग पे था वो भी वो ख़रीद नहीं सके। तो कहते हैं ना हर काम में अल्लाह की कोई ना कोई बेहतरी होती है, पत्नी इसमें अल्लाह की क्या मसलियत थी, क्या था, लेकिन वो तो परेशानी में आ गए और बहुत ज़्यादा और ज़्यादा टेंशन में आ गए। दोबारा से वो ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। बस आप सब ने उनके लिए दुआएं करनी है कि अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर करे। और उनकी ये जो आई हैं अल्लाह की तरफ से आई, ज़ाहिर बात है अल्लाह ही अपने बंदे को इतनी ही परेशानी देता है जितना का वो बर्दाश्त कर सके। अब मैं उसकी वीडियोज़ देखती हूँ, यकीन जाने दिल मेरा खून के आंसू रोता है कि वो लपाइयाँ फिर से कर रही है, फिर से वो दोबारा से उन्होंने घर बनाया। माशाल्लाह ये घर इतना खूबसूरत इन्होंने बना लिया था, कुरान ख़वानी भी की थी और तबर्रुक भी बांटा था, मैं भी गई थी माशाल्लाह। और सब उनकी अपनी फैमिलीज़ वाले थे और मुझे भी उन्होंने बहुत इज़्ज़त बहुत प्यार दिया था। बहुत अच्छी हैं दोनों, मियाँ बीवी बहुत अच्छे हैं, बहुत नाइस हैं। कहते हैं ना अच्छे लोगों पर ही परेशानियाँ आती हैं। अल्लाह देखता है कि मेरे बंदा में जो मैं परेशानियाँ दे रहा हूँ इस पर कितना खड़ा उतर रहा है और आसानियाँ भी देता है। तो बस यही है कि उन पे परेशानी आई है दोबारा से, और ये है कि क्या पता अल्लाह ने आगे जाके कितना उनकी ज़िंदगी में सुकून लिखा हो। आप भी कहते होंगे आप ही अब क्यों नहीं उनकी वीडियोज़ में नज़र आती हैं, क्यों नहीं जाती हैं। तो बस ये कहते हैं ना कि ना वो उनकी थोड़ी सी कहते हैं कि मैं आपको क्या अल्फाज में बयान करूँ कि बहन भाइयों में भी हो जाती हैं खफगियाँ, माँ बाप में भी हो जाती हैं, मियाँ बीवी में भी हो जाती हैं। तो बस हमारी थोड़ी बहुत हुई, अल्लाह ना करे कभी हमारी लड़ाई नहीं हुई, कोई झगड़ा नहीं हुआ, थोड़ी बहुत तो खफगियाँ चलती रहती हैं। लेकिन उसके बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह दुआ का फ़ोन आया, मैंने फ़ोन किया, हम एक दूसरे की तबीयत पूछते रहते हैं, हाल हवाल लेते रहते हैं। लेकिन घर से निकलना जब से गर्मी स्टार्ट हुई है बहुत मुश्किल हो रहा है, बहुत ज़्यादा। माशाल्लाह उसकी भी एक लाइफ़स्टाइल है अपना, कभी वो गाँव जाते हैं, कभी अपनी अम्मी के घर होते हैं। लेकिन आगे पीछे जो परेशानियाँ आई हैं तो अच्छा नहीं लगता कि हर वक्त कहीं आप घर में जाके बैठे रहें। ज़ाहिर बात है बंदा किस परेशानी में होता है, किस परेशानी में नहीं होता। ज़ाहिर बात है मेहमान आने वाले मेहमानों को भी टाइम देना पड़ता है, तो फ़ोन पर ही रब्ता
ہو جاتا ہے, سلام دعا ہو جاتی ہے, میں بھائی کی طبیعت پوچھ لیتی ہوں, دعا سے بات ہو جاتی ہے, دعا بھی سلام دعا کر لیتی, بہت اچھی ہے بہت. لیکن بس تھوڑی سی خفگی ہے, وہ الحمدللہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ بھی دور ہو جائے گی, اور دوبارہ سے ہم دونوں بہنوں کا آنا جانا اسٹارٹ ہو جائے گا. بس آپ لوگوں نے ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. میں کبھی بھی کسی کی برائی نہیں کروں گی, بس تھوڑی بہت تو آئی جاتی ہے, جہاں زیادہ ملنا جلنا ہوتا ہے وہاں تھوڑی بہت تو آپس میں خفگیاں ہو ہی جاتی ہیں. تو بس یہ ہے کہ اچھی ہے, بہت اچھی ہے, بھائی بھی بہت اچھے ہیں. جب بھی ہم گئے ہیں بہت اچھے طریقے سے ملتے ہیں, کھانے کا ٹائم ہو کھانا کھلانا, چائے کا ٹائم ہو چائے پلانا, اور بہت اچھی, جیسے کہتے ہیں نا بڑے یوٹیوبر ہو جانا, تو سیدھے منہ سے بات بھی نہیں کرتے, بس کہتے ہیں کہ جلدی سے چلے جائیں. لیکن یقین جانا انہوں نے چھوٹی سی چھوٹی خوشی میں بھی مجھے یاد رکھا, مجھے بلایا اپنی ویڈنگ اینیورسری میں. برتھ ڈے میں 2 لوگ ہوتے تھے لیکن تیسری میں ہوتی تھی, گود بھرائی میں بلایا, گھر کی خوشی کی اس میں بلایا. تو میں بھی ان کو بلایا تھا, میں نے ان کو بہت دفعہ بلایا تھا لیکن وہ نہیں آئے. انہوں نے کہا کہ بھئی یہ مسئلہ ہے. بس پھر اسی وجہ سے میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ میں ناراض ہو گئی تھی کہ میں ہی آتی رہوں, آپ بالکل بھی نہیں آتی. لیکن جب بھائی کا مسئلہ ہوا, پھر اس حالت سے دعا بھی تھی, تو اس کو ڈاکٹر نے منع کیا تھا, بیڈ ریسٹ بتایا تھا. تو پھر میں نے کہا چلو کوئی نہیں, پھر بھائی کا آ گیا, تو پھر اور مسئلہ, پھر گھر کا آ گیا. تو بس یہ ہے کہ میں فون پہ رابطے پہ رہی. تو بس الحمدللہ پھر سے ہم آپس میں ملیں گے, آنا جانا رکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بس اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیاں دور کرے. آپ نے بھی اس کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کرنی ہیں. بہت اچھی لڑکی ہے, بہت نائس ہے, اس کی امی, اس کی فیملی, بھائی کی فیملی بہت بہت اچھے لوگ ہیں, بہت سادی طبیعت کے ہیں, اور بہت عزت خاطر کرنے والے ہیں. میرے گھر بھی آتے تھے, جو مجھ سے بند پڑتا تھا میں عزت کرتی تھی. بس میں اس بات پہ ناراض ہو گئی کہ میرے گھر آنا جانا نہیں کرتی اور میں ہی جاتی رہتی ہوں. تو وہ بتاتی تھی کہ آپ ہی یہ مسئلہ ہے, یہ. میں کہتی تھی ہر جگہ آپ جاتی ہو, اپنی سسرال بھی تو جاتی ہو نا, اب تو میرا گھر تو 10 منٹ کا راستہ ہے, تو میرے گھر کیوں نہیں آتی. بس یہ کہ چھوٹا بچہ پھر گود میں آ گیا, چھوٹا بیبی, سردیاں بہت زیادہ سخت اسٹارٹ ہو گئی. بس میرے دل میں جو خفگی اس ٹائم کی بیٹھی نا, تو بس پھر میں نے آنا جانا بالکل چھوڑ دیا. بس فون پہ ہی رابطے میں رہتی ہوں. تو آپ لوگ بھی کہتے ہوں گے کہ بھئی یہ نہیں جاتی, کیوں نہیں جاتی, پہلے تو جاتی تھی اب کیوں نہیں جاتی. تو بس میں نے آپ کو دیکھیں پوری ویڈیو میں سارا ڈیٹیل سے بتا دیا. باقی جو اس کے گھر کا مسئلہ تھا وہ یہی جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ آدھا گھر ان کا تھا, آدھا دوسرے کا تھا. تو جس کا تھا وہ آدھا شیئرنگ پہ جو گھر تھا, انہوں نے کہا کہ بھئی ہمیں یہ گھر چاہیے, اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ دے دیں, اگر نہیں ہیں تو ہم خرید لیتے ہیں. تو انہوں نے کافی لوگوں سے رابطہ کیا. تو بس کہتے ہیں نا جب وقت مشکل پریشانی سر پہ آتی ہے تو کوئی بھی ساتھ نہیں دیتا, اور خوشیوں میں تو سب شامل ہو جاتے ہیں لیکن غم میں کوئی شامل نہیں ہوتا. تو بھائی ان کے ساتھ بھی یہی ایسا ہی ہوا, آخر ان کو وہ گھر چھوڑ کے جانا پڑا. اور اب وہ جس جگہ پہ رہ رہے ہیں, یقین جانے جب میں جگہ دیکھتی ہوں نا تو میرا دل ایسے پھٹ جاتا ہے, خون کے آنسو ہوتا ہے کہ سناٹے والی جگہ ہے, اور ایسے جنگل بیابان ہے, مسجد نہیں ہے, کوئی دکان نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. کیسے یہ ادھر رہیں گے, کیا سسٹم ہوگا, نہ بجلی ہے نہ گیس ہے. بس اللہ تعالیٰ اس لڑکی کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اس نے اس گھر کو بھی موتی بنا کے رکھا اور صاف ستھرا رکھتی تھی, اس گھر کو بھی ہر وقت صاف ستھرا. اس کو بہت یہ ہے کہ بھئی گھر میرا صاف ستھرا رہنا چاہیے. اب لپائیاں کریے, اس گھر میں بھی گرمی شدید ہوتی تھی, یہ لپائیاں دونوں میاں بیوی کرتے تھے. آندھی طوفان ہوتی تھی, بارش ہوتی تھی, ان کے گھر میں اتنا پانی جمع ہو جاتا تھا, لیکن یہ اس کو صاف کر کے کہیں جا کے سوتے تھے. بچھو, سانپ, پتہ نہیں کون سی چیزیں ان کے گھر میں نکلتی تھی, اور ڈر کے مارے یہ ساری رات سوتے نہیں تھے, خوف زدہ ہوتے تھے. تو بس اللہ کے کام ہے, اللہ اپنے کاموں پہ بہتر جانتا ہے. اللہ ان کی پریشانیاں دور کرے اور ہنستا بستا رکھے, اور اس گھر کو ان کے لیے جنت بنا دے, آسانیاں پیدا کرے. تو بس آپ لوگوں نے بھی ان کے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے, میں بھی دعاؤں میں یاد رکھوں گی, ہم ایک دوسرے کے لیے دعائیں کریں گے. تو بس آپ کو ذرا سا بھی میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز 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 چینل کو سبسکرائب, لائک, شیئر کرنا, تاکہ اچھے زبردست آپ کے لیے ولاگ لے کر آؤں. بس یہ تھوڑی سی میری شاپنگ تھی, آپ لوگوں کو آگے چل کے پتہ چلے گا کہ یہ شاپنگ میں نے کیوں کی اور کس لیے کی. تو میں ان کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اپنی شاپنگ بھی شیئر کروں. تو بس پیارے پیارے آپ نے کمنٹس بھی کرنے ہیں, اور دعائیں بھی دینی, اور کمنٹس میں ڈھیر ساری آپ نے دعائیں دینی تاکہ مجھے پتہ چلے